बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्टार एशिया न्यूज़ और मैं हूं हमजा भट्टी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। 15 अरब डॉलर के तवानाई कर्जों की रीशेड्यूलिंग। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब आज 3 रोज़ा दौरे पर चीन रवाना होंगे। चीन के तवानाई के सर्कुलर डेट से मुतालिक उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। कर्ज की रीशेड्यूलिंग के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम का भी इम्कान। तवानाई सर्कुलर डेट का हुजम 500 अरब रुपए के लगभग है। इस्लामाबाद और पंजाब में मानसून का भरपूर स्पेल। रावलपिंडी, गुजरावाला, चेहलम, डस्का, सियालकोट, शकरगढ़, वजीराबाद में मूसलाधार बारिश। निशेबे इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। मुतअद्दिद फीडर्स ट्रिप कर गए और कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल हो चुकी। लाहौर में भी बूंदाबांदी के बाद ठंडी हवाएं चलने लगीं। आज़ाद कश्मीर इलाके भिंबर, मीरपुर और गिरदुनवाह में भी बादल बरस पड़े। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है कि 9 मई के मंसूबा साजों को जब तक कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाएंगे, मुल्क के अंदर इंतशार और फिस्तायत मजीद फैलेगी। इंतशारी टोले ने कहा था कि फौज ने रोका क्यों नहीं, गोली क्यों नहीं मारी। बयानिया चलाया गया, चूंकि फौज ने गोली नहीं मारी तो वो ख्वामख्वाह खुद कर ले आई है। मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा, झूठ, गलत मालूमात के फैलाव और इन सब से मंसूबबंद घड़त खबरों में नुमाया इजाफा हुआ। अज़म इस्तेहकाम ऑपरेशन काउंटर टेररिज्म के हवाले से हमगीर और मुनज़्ज़म मुहिम है। अज़म इस्तेहकाम फौज के ऑपरेशन नहीं, इसको मुतनाज़े क्यों बनाया जा रहा है? इस ऑपरेशन का एक मकसद दहशत गर्दों और क्रिमिनल माफिया के राब्ते को ब्रेक करना है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, काउंटर टेररिज्म की मद में इस साल सिक्योरिटी फोर्सेज ने मजमूई तौर पर अब तक 22,409 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए। 398 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। दहशत गर्दी के नासूर से निमटने के लिए रोजाना 112 से जायद ऑपरेशन किए जा रहे हैं। रवां साल 137 अफसर और जवानों ने इन ऑपरेशन में जामे शहादत नोश किया। पूरी कौम इन बहादुरों को खिराजे तहसीन पेश करती है। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा दहशत गर्दी है। खैबर पख्तूनख्वा में CTD के 537 फील्ड ऑपरेटर हैं। 2004 से सुनते आ रहे हैं कि मदारिस को रेगुलाइज्ड करना है। 50% से ज्यादा मदारिस का पता ही नहीं कौन चला रहा है। 16,000 मदारिस रजिस्टर्ड हैं, अब भी 50% मदारिस रजिस्टर्ड नहीं। क्या ये फौज ने करना है? नॉन कस्टम पेड गाड़ियां पाकिस्तान में लाखों की तादाद में मौजूद हैं। DISPR ने कहा कि नॉन कस्टम पेड गाड़ियों से करोड़ों और अरबों का कारोबार हो रहा है। ये गाड़ियां दहशत गर्दी भी ऑपरेट करते हैं और अफगानी शहरी दीगर ममालिक में वीजे पर जाते हैं। हमारे मुल्क के बॉर्डर को क्यों सॉफ्ट बॉर्डर रखा जाता है? पॉलिटिकल वर्कर को और पॉलिटिकल पार्टी के सेंट्रल ऑफिस की जो तकद्दुस है वो पार्लियामान के बाद है। हम इस रेड की, उसकी अरेस्ट की शदीद अल्फाज में सख्त मजम्मत करते हैं। हम ये यकीन दिलाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी थी, खड़ी है और इंशाल्लाह स्ट्रांग रहेगी। निशान लिया गया, लोगों को रोका गया, इलेक्शन से आउट करने की कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने देखा कि 3 करोड़ पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया। आज के एक्शन की जितनी मजम्मत की जाए कम है। कानून की बालादस्ती के लिए लाजिम है कि आप वारंट के साथ आते, हमें इतला देते, हमें बताते किस सिलसिले में आपको सर्च दरकार है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर ने कहा कि इस्लामाबाद सेक्रेटेरिएट में पुलिस छापे की सख्त मजम्मत करते हैं। पुलिस ने सर्च वारंट नहीं दिखाया, रऊफ हसन को गिरफ्तार किया गया। हमारे 10 कारकुनों का कोई अता पता नहीं। भारतीय आर्मी चीफ के बयान की मजम्मत करता हूँ। तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ है कि ऑपरेशन से पहले ब्रीफिंग दी जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हमारे MNAs को उठाया जा रहा है और उन्हें लालच भी दिया जा रहा है। एपिडेमिक निशाना था, रेड बहाना था।
اس وقت آغاز میں یہاں سے کروں گا کہ اس فارم 47 گورنمنٹ اور انٹیلیجنس ایجنسیز ان کو یہ چیز بالکل ہی ہضم نہیں ہو رہی کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ اپنا سنایا اس پہ ریزرو سیٹس کے حوالے سے مائنورٹیز کا اس میں انکلوڈڈ ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو کیوں ملے. آئے دن آپ کبھی نواز شریف کی کانفرنس سنتے ہیں, کبھی مریم نواز کی, کبھی شہباز شریف کی, کبھی تارڑ کی سنتے ہیں, اور یہ بات ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کیوں یہ سیٹیں دی جا رہی ہیں. تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری عمر ایوب کہتے ہیں فارم 47 والی حکومت کو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہضم نہیں ہو رہا. ڈی جی آئی ایس پی آر نے ان لیگل سپیکٹرم کی بات کی ہے. کیا بارڈروں پر پٹواری کھڑے ہیں؟ ایران سے پیٹرول کیسے سمگل ہوتا ہے؟ جو سمگلنگ میں ملوث ہے ان لوگوں کو ٹارگٹ کریں. ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سول حکومت کی نااہلی کے خلاف تھی. سویلین کی حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. عطا تارڑ کو یہ پریس کانفرنس کرنی چاہیے تھی, ڈی جی آئی ایس پی آر کو نہیں. بے نامی اکاؤنٹ کا حساب مانگنا ہے تو زرداری شہباز شریف سے مانگے. ڈی جی آئی ایس پی آر کرپشن کے خلاف بسم اللہ کریں, ہم ساتھ دیں گے. ہمارے ایم این ایز کو 3 قسم کی آفرز ہو رہی ہیں. نمبر 1 پیسے, دوسرا وزارت, تیسرا کیسز کے لیے تیار ہو جائیں. کیا اسپیکر صاحب ملک اس طرح چلے گا؟ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کی حکومت پر کڑی تنقید. بولے میاں صاحب مجھے پتا ہے آپ میں اتنی جرت نہیں. شہباز شریف حد کراس نہ کرو, جنگ تم شروع کرو گے پھر خاتمہ ہم کریں گے. ہم ملک میں استحکام چاہتے ہیں. جمعے کو ملک کی آزادی, آئین کی بحالی, مہنگائی کے خلاف باہر نکلیں گے. تمام سیاسی جماعتوں کو جمعے کی ہڑتال میں شرکت کی دعوت دیتا ہوں. حکومت کی بدماشی سے نہیں ڈریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا منگل کو ہونے والا اجلاس ملتوی ہو چکا. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی جانب سے طلب کیے گئے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں پی ٹی آئی پر پابندی سے متعلق منظوری لی جانی تھی. بانی چیئرمین پی ٹی آئی سابق صدر عارف الوی اور سابق ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی منظوری بھی لی جانی تھی. اسلام آباد پولیس کا پی ٹی آئی سیکریٹریٹ پر چھاپا, رؤف حسن گرفتار, تمام ریکارڈ ضبط کر لیا گیا. پی ٹی آئی سیکریٹریٹ میں موجود خواتین کارکنان کو بھی حراست میں لیا گیا. پولیس حکام کے مطابق پی ٹی آئی کا ڈیجیٹل میڈیا مرکز انٹرنیشنل ڈس انفارمیشن کا ہب بن چکا. مرکزی دفتر ڈیجیٹل دہشت گردی کا گڑھ تھا. تمام ثبوت تحویل میں لے لیے. پوری دنیا میں پاکستان مخالف پروپیگنڈا ملک دشمن ایجنسیوں کے ساتھ مل کر پی ٹی آئی دفتر سے کرایا جاتا تھا. اسلام آباد پولیس نے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی گرفتاری کی خبروں کی تردید کر دی. پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات رؤف حسن کو گرفتار کیا گیا ہے. پولیس کے مطابق بیرسٹر گوہر اور 4 خواتین کو گرفتار نہیں کیا گیا. نیز پی ٹی آئی سیکرٹریٹ سے پولیس لیپ ٹاپ اور دستاویزات ساتھ لے کر نہیں گئی. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر نے کہا کہ رؤف حسن کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی اور دیگر کی گرفتاری مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر محمد علی سیف کی رؤف حسن کی غیر قانونی گرفتاری کی مذمت. کہا جعلی حکومت نے فسطائیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے. بیرسٹر گوہر اور رؤف حسن کی گرفتاری سے ثابت ہوا کہ جعلی حکومت آخری سسکیاں لے رہی ہے.